अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान की रिहाई के हवाले से और उसके साथ साथ अली में गड्ढापुर ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। और शिकस्त खुर्दा मोदी जिस तरीके से वो खामोश नहीं बैठेगा, इसकी तरफ इशारा हर कोई कर रहा है। पाकिस्तान भी क्या नज़र रखे हुए, डेफिनेटली नज़र रखे हुए होगा। ये तमाम तर चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है। और लेकिन सबसे पहले आगाज़ करेंगे इमरान खान की पेरोल पर रिहाई। कल से एक तो एक इंटरव्यू जो है वो गर्दिश कर रहा है। एक इंटरव्यू है जो आपको सोशल मीडिया पर हर तरफ दिखाई दे रहा है, इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू। उसके हवाले से आज गंडापुर ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। गंडापुर साहब पहुंचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वहां पर इमरान खान की पेरोल पर रिहाई की दरखास्त थी। और इसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि गंडापुर ने इमरान खान से जब शेयर किया कि पेरोल पर रिहाई के हवाले से मामला हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो इमरान खान ने कहा कि करके देख लो, लेकिन ये रिहाई होनी नहीं है। यानी इमरान खान ने इस पर अपना जवाब पहले से दे दिया कि ये होना ऐसा कुछ भी नहीं है। अब कल बेटों का इमरान खान की इंटरव्यू सामने आया और जिस तरीके से ये मारियो के जरिए ये इंटरव्यू, मारियो नौफल या मुख्तलिफ प्रोनाउंसिएशन है उनके नाम की, उनके जरिए ये इंटरव्यू करवाया गया है। इनके बारे में ये कहा जाता है एक मरतबा पहले इमरान खान ने भी इनको एक पॉडकास्ट के अंदर इंटरव्यू दिया है। और ये एलन मस्क के भी काफ़ी करीब गालिबन ये शख्स, ये जो मारियो है। और इमरान खान भी इनको एक मरतबा इंटरव्यू दे चुके हैं। ये इंटरव्यू अरेंज करवाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जहाँ ज़ेब खान है, यूनाइटेड किंगडम में होते हैं, इंग्लैंड में होते हैं, उनकी जानिब से कहा जा रहा है करवाया गया अरेंज। और पहले इमरान खान के दोनों साहबजादों ने बाकायदा तौर के ऊपर एक इजाज़त भी ली है इमरान खान से, और फिर डेफिनेटली ये इंटरव्यू सामने आया है। लेकिन अब इंटरव्यू के हवाले से जब गंडापुर से सवाल किया गया, जब अदालत से बाहर वापस वो आए और गंडापुर से सवाल किया गया कि कल से एक इंटरव्यू गर्दिश कर रहा है, तो गंडापुर साहब ने जवाब में आगे से ये कहा कि मेरे पास एक क्लिप आया था, मैंने देखा है, अब पता नहीं वो फेक है या रियल है, क्योंकि आजकल बहुत कुछ बन रहा है एआई के जरिए। यानी गंडापुर साहब ये भी कह सकते थे, अगर नहीं देखा तो अव्वल तो ये भी कह सकते थे कि मैंने देखा नहीं है और मैं देख कर इसके ऊपर कोई राय कायम कर सकता हूँ। यानी कल से पूरे सोशल मीडिया के ऊपर एक ही डिस्कस किया जाने वाला इंटरव्यू, गंडापुर साहब कह रहे हैं कि मैंने नहीं देखा, क्या पता फेक है या रियल है। यानी उन्होंने खुद एक इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी उठा दी कि पता नहीं फेक है या रियल है, जो कि ऑब्वियसली इंटरव्यू रियल है, इमरान खान के दोनों साहबजादों ने दिया है। लेकिन मुझे समझ ये आती है कि गंडापुर साहब शर्मिंदा है। वो क्या कहें कि रियल है और वो क्या कहें कि बेटे सामने आ गए। यानी पाकिस्तान के अंदर बहनों ने तमाम तर चीज़ें संभाल ली हैं, तमाम तर ये बोझ बयानिए का बहनों ने या अवाम ने, दो लोगों ने संभाला। बीच में क़यादत कुछ भी नहीं है सिवाय मज़े लूटने के। बाहर बैठे अब उनके बेटों ने ये पूरे का पूरा बोझ संभाल लिया है, तो ऑब्वियसली अब ये क़यादत क्या कहेगी, इसके पास तो कुछ कहने को नहीं है। बिल्कुल यही हाल कंवल शोज़ब साहिबा का। यानी कभी किसी ने इनको अडियाला जेल के बाहर देखा हो या कोई इमरान खान की केसेस की पेशियाँ हो, समात हो, उसके बाहर देखा हो, सिर्फ अगर ये होती हैं तो मखसूस नशस्तों के पर जो समातें हो रही होती हैं या उस पर जब उसका होना होती है, हेयरिंग होनी होती है, वहाँ पर कंवल शोज़ब साहिबा नज़र आती हैं। कंवल शोज़ब साहिबा ने जिस तरीके से कारकुनान को ललकारा है, यानी ये वही कारकुनान है जो मार खाते रहे, जो अगेन इमरान खान के बयानिए का बोझ उठाते रहे। और अब कंवल शोज़ब साहिबा कह रही हैं कि ये 2-2 टके के कारकुनान जो इमरान खान के गेट के बाहर होते थे, यानी इन्हीं कारकुनान की वजह से 8 फरवरी को आप जैसे लोग जो है वो, आप तो नहीं खैर ऑब्वियसली इलेक्शन में खड़ी हुई, लेकिन पाकिस्तान तरीके इंसाफ जीती है इलेक्शन। यानी खान के साथ अगर कोई खड़ा है डट कर, बिल्कुल जुड़ कर, तो वो सिर्फ उसके कारकुनान है। आप लोग तो, आपने भी गायब हो जाना था, वो तो आप उठा ही नहीं गई, वरना तो आपने भी ऑब्वियसली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देनी थी जैसे बाकी लोगों ने की है। तो जिस तरीके से मुखातिब कर रही है वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनान को, इवन अलीमा खान को, अलीमा खान से भी अगर उन्हें कोई शिकवा शिकायत है वो बात कर सकती है, लेकिन इस वक्त अलीमा खान ने पूरे का पूरे बयानिए का बोझ उठाया हुआ है। वो बहनें ऑब्वियसली भाई की बहनें हैं, वो जिस तरीके से वहाँ पहुंचती हैं अडियाला के बाहर और एक मोमेंटम उन्होंने बनाया, और फिर जिस तरह मुलाकात हुई, वरना क़यादत पर होता तो कोई मुलाकातें, यानी बहनों के मैदान में आने से ही पता चला कि क़यादत इस वक्त कितनी कमज़ोर और कितनी कॉम्प्रोमाइज़्ड है। लेकिन कंवल शोज़ब जैसे लोग, शायद जानबूझ के लॉन्च किया जाता है ऐसे लोगों को, क्योंकि कल हर तरफ इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू था, तो उस इंटरव्यू से शायद नजरें हटाने के लिए एक डाइवर्जन के तौर पे कंवल शोज़ब साहिबा की वो ऑडियो सामने आ जाती है। अब एक जानिब ये सब कुछ चल रहा है, दूसरी जानिब अगेन कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो एक रुकावट बने हुए हैं इमरान खान की रिहाई में। नवाज शरीफ के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी अब एक काफ़ी बेचैनी है, यानी लोग ऑब्वियसली सवाल कर रहे हैं कि इसकी खातिर कहाँ से कहाँ इदारे को पहुंचा दिया गया, और ये एक लफ्ज़ नहीं कह सके। यानी मुस्लिम लीग नवाज कह रही है कि हमने सारा कुछ नवाज शरीफ ने, वो तो उस पर जितनी मीम्स बन चुकी हैं कि क्या वो जहाज़ के अंदर थे, समीना पाशा साहिबा कह रही हैं उन्होंने कहा था फायरिंग अभी करो, मतलब वो तो उस पर मीम बन ही रही है। लेकिन सवाल ये उठता है, मुस्लिम लीग नवाज ये क्लेम कर रही है कि नवाज शरीफ ने सारे का सारा ऑपरेशन देखा उनकी सरबराही में, और यानी एक ट्वीट नहीं कर सके, एक स्टेटमेंट नहीं दे सके। एमएनए है इस वक्त, कौमी असम्बली के अंदर आकर एक तकरीर नहीं कर सके, 3 मरतबा के वजीर आजम है, कुछ भी नहीं कर सके। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं उन्होंने सब कुछ कर दिया, दरो दीवार हिला दिए। अब वो दरो दीवार किस तरह उन्होंने यहाँ से बैठे बैठे हिलाए, खुदा बेहतर जानता है। वो अदील राजा साहब कह रहे हैं कि शायद कोई दम शम पड़ के फूका है और वो दरो दीवार हिल गई। मतलब
یہ کس قسم کی ایک مذاق ہے, کس قسم کے مذاق مزاحیہ قسم کے ایک عجیب و غریب قسم کے اسٹیٹمنٹس ہیں کہ نواز شریف کی سرپرستی میں سب کچھ ہوا, بول آپ کچھ سکے نہیں, ایک اسٹیٹمنٹ آپ کا سامنے نہیں آیا, آپریشن مکمل ہونے کے بعد ایک ٹویٹ آیا, اس میں بھی مودی کا نام کہیں دور دور تک دکھائی نہیں دیا. تو یہ ادارے کے سوچنے کا وقت ہے کہ جس کی خاطر آپ نے عوام سے اوبیسلی لڑائی لی, جس سے پہلے ملنے پاکستان ہائی کمیشن سے بندہ جاتا ہے انگلینڈ کے اندر, پھر جب وہ پہنچتے ہیں جناب یہاں پاکستان میں تو پوری کی پوری ہائی کورٹ جو ہے پہنچ جاتی ہے ایئرپورٹ کے اوپر, وہیں جا کے ان سے جو ہے وہ تھمب لگوایا جاتا ہے, سائن کروائے جاتے ہیں. تو پورے کا پورا نظام کا بیلنس تبدیل کیا گیا, جس کی خاطر وہ آپ کا ایک جو کامن اینیمی ہے اور جو پاکستان کا ایک بہت بڑا مسلمانوں کا دشمن ہے, جب وہ آپ پر حملہ آور ہو رہا تھا, آپ پر بم مار رہا تھا, آپ کے انٹرنیشنل سرحد کی خلاف ورزی کر رہا تھا, تب نواز شریف بالکل خاموش تھے, 3 مرتبہ کے وزیر اعظم. تو یہ اب سوچنے کی بات ہے ان لوگوں کی جنہوں نے لا کے عوام کے سر پہ انہیں مسلط کر دیا ہے. اب یہاں سے آگے بڑھیں گے اور ایک اور امپورٹنٹ نیوز ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. ایک تو کہا یہ جا رہا ہے کہ غالباً, اچھا پہلے تو آگے بڑھنے سے پہلے بھارت کے اندر اس وقت چل کیا رہا ہے. کرنل صوفیہ قریشی جس طریقے سے یہاں ڈی جی آئی ایس پی آر ایک ریپرزینٹیٹو تھے اور تمام تر چیزیں لے کے چل رہے تھے, وہاں پر بھی بیسیکلی بھارت نے ایک امیج پورٹری کرنے کی کوشش کی کہ ہم ایک جانب ایک مسلمان کو, ایک کرسچن کو اور ایک ہندو کو بٹھا کر ہم پریس کانفرنس کریں, ہم بڑا ایک فل آف ایتھنیسٹی ایک دنیا ہے ہم, اور بڑی ڈائیورسٹی ہے ہمارے اندر. لیکن ہوا کیا کہ کل بی جے پی کے ایک وزیر نے جس طریقے سے کرنل صوفیہ قریشی پر چڑھائی کر دی اور کہا کہ یہ دہشت گردوں کی ایک بہن ہے, اور جس طریقے سے کیونکہ بھارت ایک ایسی دنیا, ایک ایسا ملک ہے جہاں پر جب تک آپ ان کے اپنے ریلیجن کے نہیں ہیں, جب تک آپ ہندو نہیں ہیں, تب تک وہ آپ پر اسی قسم کی چڑھائی کریں گے, تب تک آپ ان کو کسی طرح سنسیئر نہیں لگ سکتے. بے شک آپ فوجی یونیفارم میں بیٹھے ہیں, بھارت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, بھارت کی بات ہی کر رہے ہیں, تو یہ ایک ایسا ہندو ملک ہے. یہ فیک جو وہ ایک دکھاوا کر رہے تھے نا کہ یہ مسلمان, یہ کرسچن, یہ ہندو اور ہم بڑا فل آف, وہ ایک فیک تھا, اس کی فیکنس نظر آ گئی جس طریقے سے بی جے پی کے وزیر نے کھل کر چڑھائی کی ہمارے سامنے. عمران خان کی کچھ انپورٹنٹ اسٹیٹمنٹس ہیں وہ سناتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں کہ اس وقت ہائی الرٹ سی کیفیت کیوں ہے. پہلے تو 26ویں آئینی ترمیم نے ہمارے انصاف کے نظام کا جنازہ نکال دیا اور ملک اسی وقت مکمل ڈکٹیٹرشپ میں جا چکا ہے. سیولنس کا ملٹری ٹرائل قانونی قرار دینا اس ترمیم کا نتیجہ ہے. ایوانوں میں اس ترمیم کے حق میں ووٹ دینے والوں کو تو صرف کٹ پتلی تھے اور احکامات کی پاسداری کر رہے تھے. یہ عمران خان کے اسٹیٹمنٹ کچھ سامنے آئے ہیں. کل یہ بھی اسٹیٹمنٹ ان کا سامنے آیا تھا کہ جو ایک پتلون لٹکا دینے پر ایک ملٹری انسٹالیشن کے سامنے آپ کسی کو 10 سال کی سزا قید نہیں سنا سکتے. پنجاب حکومت نے عمران خان کو جیل میں بیٹوں سے بات چیت کروانے اور ذاتی معالج کی سہولت دینے سے انکار کر دیا. محکمہ جیل پنجاب کے مطابق یہ چیزیں برابری کے حکم کے خلاف ہے. تو اس وقت پنجاب حکومت کھل کر جو ہے وہ سامنے آئی ہوئی ہے, اور ایک جو لگ رہا ہے کہ شاید ادارے, لوگوں اور عوام اور ادارے کے بیچ کوئی دوریاں کم ہو سکتی ہیں یا کچھ آگے بڑھ سکتے ہیں معاملات, اس کو پوری طور پر ختم کرنے یا اس پر پانی کہتے ہیں نا پوری کی پوری جو مٹی پھیر دینا اور ختم کر دینا اس پوری محنت کو, اس پر ایک کوشش مسلم لیگ نواز اس وقت کر رہی ہے پنجاب حکومت. اب یہاں پر ہم بات کریں گے سب سے پہلے, ایک تو آج ڈی جی ایم او کی ٹاکس لائکلی ہونی تھی واپس, لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ آج کوئی بات چیت ڈی جی ایم اوز کے مابین نہیں ہوگی. اور امپورٹنٹ جو ایک اور چیز ہے, یہاں پر بھارت کے اپنے جو سابق وزراء ہیں, اب یہ بھارتی سابق وزراء کرن تھاپڑ کے ساتھ انٹرویو میں کہہ رہے ہیں کہ بھارتی میڈیا اب آزاد نہیں رہا, یہ صرف گودی میڈیا نہیں بلکہ مکمل طور پر مودی میڈیا بن چکا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ جب یہ لوگ ایسے احمقانہ باتیں کرتے ہیں تو یہ نہیں سوچتے کہ دنیا یہ سب دیکھ رہی ہوتی ہے. یہ صرف میڈیا کی ساکھ نہیں بلکہ پورے بھارت کی ساکھ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یہ سابق بھارتی وزیر ارون شوری ہیں اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا ہے پوری دنیا جو کچھ سین لوگ ہیں بہت کم ہے بھارت کے اندر, وہ اب یہی بات کر رہے ہیں جس طریقے سے بھارتی میڈیا نے کام کیا. اب دنیا کے ڈائنامکس تو آپ دیکھیں نا, افسوس بڑا ہوتا ہے. یعنی اس وقت ایم بی ایس بیٹھ کے بڑی بڑی ڈیلز کر رہا ہے, ٹرمپ موجود ہے, اور جب یہ ڈیل ہو رہی ہے ایم بی ایس اور ٹرمپ کے مابین, اس وقت ٹرمپ کا ایک ایلے, ٹرمپ کا بڑا قریب ترین ملک اور قریب ترین ساتھی نیتن یاہو, خان یونس اور مختلف ہسپتالوں اور مختلف جگہوں پر فلسطین کے اندر بم برسا رہا ہے, بچے شہید ہو رہے ہیں. اور جس طریقے سے وہ امیجز آ رہے ہیں, بچے پاکستان کا جھنڈے اوپر لگے ہوئے ہیں اور بچے کہہ رہے ہیں پاکستانی پائلٹس کو کہ آپ ہمارے پاس کب آئیں گے, کتنا فیول لگے گا ہمارے پاس پہنچنے میں. لیکن دنیا اس قدر اسلامی دنیا, اب ہم خود اسلامی ممالک ہونے کے ناطے اگر نہیں جاگ رہے تو ہم ویسٹ سے تو یہ مطالبہ یا امید رکھ بھی نہیں سکتے. ہمارے اپنے اندر اس حد تک ایمان اللہ معاف کرے مر چکا ہے. یعنی سعودیہ بیٹھ کے ڈیلز کر رہا ہے, سعودیہ انڈائریکٹلی بہت جلد شاید اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. اتنی بڑی ڈیلز ہوتا سب کچھ, شاید یہ ڈائنامکس تبدیل ہو رہے ہیں, یہ پالیٹکس کے ڈائنامکس تبدیل ہو رہے ہیں. اور ان تمام ڈائنامکس کے اندر بڑا ضروری ہے دیکھنا کہ بہت جلد خدا نخواستہ مودی بھی واپس پلٹے گا, کیونکہ شکست خوردہ مودی جس طریقے سے اس کی باڈی لینگویج ہے, اس کے الفاظ ساتھ نہیں دے رہے, جس طرح سے یعنی وہ واپس پلٹے گا. اس کی وہ یا تو گھر جائے گا یا واپس پلٹے گا, تو obviously واپس ہی پلٹے گا. اس نے کچھ تو دکھانا ہے اپنی عوام کو. اور ظفر ہلالی صاحب اس حوالے سے مسلسل کچھ نہ کچھ
ट्वीट्स किए चले जा रहे हैं। एक तो आप देखिए भारत को, यानी बीबीसी उर्दू, द वायर, एक्सएच न्यूज़, टीआरटी वर्ल्ड, ग्लोबल टाइम्स, ये वो तमाम बड़े बैनुल-अक़वामी इदारे हैं जो भारत चैनल्स हैं जो अपने मुल्क के अंदर बंद कर चुका है। इसके साथ-साथ 8000 अकाउंट्स तो वैसे ही बंद कर चुका है, तो उसने अपने मुल्क को दिखाना कुछ भी सच नहीं है। तो वो एक और फेक प्लान, जैसे इमरान खान ने भी कहा कि कुछ और फॉल्स फ्लैग वो उसकी तैयारी कर रहा होगा, तो आप अलर्ट रहें। अब ये ज़फ़र अलारी साहब ने कहा है कि 7th मिलिट्री कार्गो प्लेन इन 24 आवर्स फ्लाइंग टू दिल्ली फ्रॉम कतर। US has opened a special corridor. We hear the stuff being delivered to India will surprise Pakistan. Trump has fooled the world. He says he's promoting ceasefires while अब वो ये कह रहे हैं कि ट्रंप ने जो है पूरी दुनिया को फूल बनाया है और कि हम सीज फायर कराइए, जबकि दूसरी जानिब ट्रंप जो है या जो अमेरिका है, बाकायदा अब कतर से वो कह रहे हैं कि कार्गो प्लेन्स आए हथियार से भरे। तो बेसिकली वो कह रहे हैं कि टाइम मिला है भारत को रीआर्म होने का, रीफ्यूल होने का, और दोबारा से अब ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि साथ उन्होंने एक और ट्वीट भी किया। वो कह रहे हैं कि आई एम इन्फॉर्म बाय दोज हू न्यू दिस थिंग्स कि जो रिपोर्ट्स हैं यूएस मिलिट्री प्लेन्स की, वो अभी तक फेक भी हो सकती हैं। तो अब इस हवाले से, सो काइंडली रीड माय मैसेज विद दिस कॉशन इन माइंड। वो कह रहे हैं कि इस हवाले से मेरे ये जो मैंने ट्वीट किया है, मेरे बाकी सारे ट्वीट्स इसी ट्वीट को माइंड में रखकर पढ़े, क्योंकि मैं टाइमिंग्स वगैरह नहीं जानता और मैं साथ वीडियोस नहीं दे सकता, क्योंकि बाकायदा लोग अब पूछ रहे हैं ना कि कोई वीडियो सामने आए, कोई टाइमिंग सामने आए, कब ये जहाज़ पहुंचे, क्या कहानी है। तो अगर तो खुदा ना खास्ता ऐसा है, तो ऑब्वियसली पाकिस्तानी फोर्सेस ने भी नज़र रखी होगी। कल आपको याद होगा कि लाहौर एयरपोर्ट पर एक सर्विलेंस ड्रोन भारत का गिरा, जिसको मार गिराया गया। तो सर्विलेंस वो कर रहे हैं। वो शिकस्त जिस हिसाब से उन्हें हुई है, जिस तरह से इसराइल, रशिया, अमेरिका, इन सब के हथियार, फ्रांस के जिस तरह से इक्विपमेंट बदनाम हुआ है, मोदी बदनाम हुआ है, तो ऑब्वियसली ये लड़ाई खाली मोदी की बदनामी की नहीं है, उसके पीछे बड़ी पावर्स की भी है। तो वो कुछ करेगा और इंशाल्लाह अगेन, जैसे पहले पाकिस्तान की आलम इस्लाम का तो मैं क्या वर्ड यूज़ कर रही हूँ, अगेन आलम इस्लाम में बोलती हूँ तो मुझे मोदी और मुझे MBS और ट्रम्प के बीच होती हुई डील्स नज़र आ रही हैं कि ये क्या लोग हैं, इनको फ़लस्तीन दिख नहीं रहा, कुछ भी दिख नहीं रहा। बहरहाल मज़ीद अपडेट्स हैं, मज़ीद स्टोरीज़ हैं। अल्लाह ही पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में मुसलमानों के ऊपर रहम करे, हमारे मुल्क की हिफाजत करे। कुछ अपडेट आपको अगले वीडियो में देंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कंटेंट में जाके अपने फीडबैक का इजहार भी करें। ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद।